महिला शक्ति सेवा ट्रस्ट र साधारण बैठक प्रत्येक विधवा महिला हेबे उपकृत आस्का समाज रे विधवा महिला माने दुख कष्ट रे दिन बेले बेलास उन्नति सकासे समग्र देश रे महिला शक्ति सेवा ट्रस्ट आगे चली छि गञ्जाम जिल्ला आस्का निकट निकट्जै पीठर महिला शक्ति सेवा ट्रस्ट रो एक साधारण बैठक रबिवार दिन अनुष्ठित होई छि एस्का ब्लक ओ एनएसी र समस्त कर्मकर्ता उपस्थित थिले मुख्य अतिथि भावे महिला शक्ति राज्य उपसभापति तथा गञजाम जिल्ला अध्यक्ष डाक्टर रमकृष्ण पटनायक सम्मानित अतिथि रूपे संगठन र राज्य कर्मकर्ता गोपालचन्द्र मिश्र गञजाम जिल्ला अध्यक्ष बन्दिता देवी उपसभापति सुनेता पटनायक जुव अध्यक्ष संगीता मुनि मनि जे भञ्जनगर ब्लक अध्यक्ष जयकृष्ण पट्टनायक कार्यक्रम संयोजना करण्यास विभिन्न योजना ओ जो कर्मकर्ता दायित्व संपर्क सूचना देभळी पंचायत ओार्ड स्तरे सटिक कर्मकर्ता चयन ओमान निष्ठा ओ सेवा कर्ज संपर्क अतिथी मे मत प्रकाश करलांगीर जिल्हा अध्यक्ष गोपाचन्द्र मिश्र अन्य जिल्ला तुलनार गञ्जाम जिल्ला महिला शक्तिर कार्कम बेस प्रभावशा किलर कर्मकर्ता बेस प्रशंसा विधवा महिला मैले समस्ते मिलिमिसि कर्ज्यो आस्का अध्यक्ष प्रशांत कुमार पाढ़ी दिलीप कुमार साहू अध्यक्ष स्वप्ना कुमार लेका कु बारिक शेषेर बेलगुण्ठा अध्यक्ष ବିଭୁପଦ ଜେନା ଧନ୍ୟବାଦ ଅର୍ପଣ କରିଥିଲେ କଣ୍ଠଶିଳ୍ପୀ ରବି ଗୌଡ଼ ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ଓ ଶେଷରେ ଭଜନ ପରିବେଷଣ କରିଥିଲେ ଏଥିରେ ଆସ୍କା ଅଞ୍ଚଳର ସମସ୍ତ ସଦସ୍ୟ ସହଯୋଗ କରିଥିଲେ